ਤੁਸੀਂ ਅਹੁਦਾ ਛੋੜਿਆ है, ਤੁਸੀਂ क्लैरिफाई कर चुके हो कि मुस्लिम लीग नून के अंदर जो अहदा आपको दिया गया था वो आपने छोड़ दिया, ठीक है। मुस्लिम लीग नून भी छोड़ दी या दिल से आज भी मुस्लिम लीग नून के साथ हैं? देखिए, मैं 1988 से मुस्लिम लीग नून के साथ हूँ। मैंने देखा है 2019 तक मेरे पास कोई पार्टी का अहदा नहीं था। ठीक, ये 31 साल का अरसा है। ठीक। 2019 में जब शहबाज साहब गिरफ्तार हुए तो मुझे कहा गया कि आप सीनियर वाइस प्रेसिडेंट का अहदा ले लें। मैंने कहा मैं वैसे ही कहूँ कि नहीं, आप अहदा होना ज़रूरी है। उस दिन से ये अहदा मेरे पास है। और जब मरियम बीबी को लीडरशिप पोजीशन दी गई है, चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया गया है, तो मैंने उसी दिन इस्तीफ़ा अपना सदर साहब को भेज दिया था कि मैं अब इस अहदे पर नहीं रह सकता, क्योंकि मरियम बीबी आई हैं, अब उनको फ्री हैंड मिलना चाहिए कि वो काम करें। वरना हम जो नवाज शरीफ साहब के साथी हैं वहाँ पे होंगे तो एक हर मामले में इबहम पैदा होता है। कैसे? इख्तलाफ होता है, इख्तलाफ राय इख्तलाफ में बदल जाता है, एक बदमज़गी हो जाती है। हमने ये मामला देखा हुआ है। क्योंकि जब बेनज़ीर भुट्टो साहब आई थी तो उनके वालिद के जो दोस्त थे, जिनको अंकल्स वो कहती थी, तो वो उनकी वजह से वो पहली हुकूमत में बिल्कुल चल ही नहीं पाई थी। आप जाम सादिक साहब को रेफर कर रहे हैं? मैं जाम सादिक साहब नहीं, एतजाज अहसन साहब थे, एतजाज अहसन, अपना खरल साहब थे, नसीरुल्लाह बाबर साहब थे, एक लंबी लिस्ट थी। जाम सादिक साहब को भी तो बीबी अंकल ही कहती थी ना? जी, जाम सादिक साहब को कहती थी, उनको भी कहती थी, सबको कहती थी। अच्छा, कमिंग बैक टू योर थिंग, आप कहते हैं जनाब कि अगर आपने कहा था कि मैं ओहदे से सुबकदोश हो जाता हूँ क्योंकि मरियम बीबी आ गई हैं, उनको फ्री हैंड मिल जाए। मैंने कहा नहीं, मैंने इस्तीफा लिख के भेज दिया कि मेरा अब यहाँ पर रहना मुनासिब नहीं है, न मेरे लिए अच्छा है, न उनके लिए अच्छा है, न जमात के लिए अच्छा है। मैं तो वैसे ही पार्टी के लिए काम करता हूँ। अच्छा, तो मैं पार्टी के साथ जैसे पहले था, आप भी पार्टी के साथ हैं। क्या आपका जो इख्तलाफ था, जो इख्तलाफ हो सकता था, जब आप बैठते हैं तो उसके अंदर कोई राय देनी पड़ती है, जैसे आप देना चाहते थे या देते रहे हैं, तो आपके ख्याल में आप अगर कोई राय देते तो मरियम बीबी उसको एक्सेप्ट ना करती? जी बिल्कुल, ये पॉसिबल है और ऐसे ही होता है जमातों में। मेरी राय, हर रोज़ के फैसले होते हैं, एक बात सामने आती है, आप उस बात से इख्तलाफ करते हैं या आपकी बात को कबूल कर लिया जाएगा, उससे जो आदमी राय देता है वो उसकी दिल में इशू पैदा होता है। अगर मैं वो रूल हो जाऊंगा तो मैं महसूस करूंगा। तो इन सब मामला से बेहतर ये होता है कि आप जिस आदमी को लीडरशिप पोजीशन दी गई है वो उनको काम करने का मौका दिया जाए। ये सिचुएशन या ये जो राय आप दे रहे हैं या जो आप जिस चीज़ को बता रहे हैं कि ऐसा होता है या ऐसा हो सकता था मरियम बीबी की क़यादत में, तो ये तो पहले भी होता रहा होगा आपके साथ। यानी कि मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में मियां नवाज शरीफ साहब जब इन चेयर होते होंगे तो अगर आप कोई राय देते होंगे तो उसमें इख्तलाफ भी होता होगा, कोई बात मान ली जाती होगी, कोई बात नहीं मानी जाती होगी। तो बट इन दिस पर्टिकुलर केस, मरियम बीबी के केस में आपने ये बेहतर समझा कि इनको फ्री हैंड दिया जाए, मैं पीछे हट जाता हूँ। आपके ख्याल में आप अगर कोई बात कहते वो एक्सेप्टेबल ना होती तो आप थोड़ी एक जी, मैं महसूस करता, मैं कुछ कहता, वो महसूस करती, ये जमात में फिर उस पर एक इख्तलाफ राय इख्तलाफ में बदल जाता है, बदमज़गी पैदा होती है। तो हमने बारहा ये चीज़ देखी है। ओके, बदमज़गी का जो आप सोच रहे थे कि बदमज़गी पैदा हो सकती है, आपके ख्याल में वो मियां नवाज शरीफ साहब के अंदर एक्सेप्टेबिलिटी ज़्यादा थी और मरियम के अंदर नहीं? देखिए, उनसे हमारा रिश्ता और है। अच्छा, उनसे हमारा एक पुराना रिश्ता है, 30-35 साल पे मुहीत है। वो आदमी जो बात करें, हम अपनी राय का इज़हार कम अज़ कम मैं ज़रूर करता हूँ। अगर मुशावरत करते हैं मैं इजहार ज़रूर करता हूँ, उसके बाद वो फैसला कर लेते हैं, जो फैसला होता है मेरा भी फैसला बन जाता है। लेकिन शाहिद साहब, आप ये कह रहे हैं कि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं उनके अंदर एक्सेप्टेबिलिटी या आपकी इख्तलाफ या आपकी जो पॉजिटिव राय देने का जो होता था सिलसिला, उनके अंदर एक्सेप्टेबिलिटी थी, मरियम बीबी के अंदर एक्सेप्टेबिलिटी नहीं थी? वो नहीं, उनके अंदर नहीं। ये एक्सेप्टेबिलिटी दो तरफा होती है ना। सॉरी, एक्सेप्टेबिलिटी एक तरफा नहीं होती, दो तरफा होती है। दो तरफा होती है। नवाज शरीफ साहब से एक रिश्ता है पुराना, ठीक है, हमारे बुजुर्ग हैं, ठीक है, दोस्त भी हैं, ठीक है, लीडर भी हैं, ठीक है। तो जब मुशावरत वो करते हैं उसके बाद वो फैसला करते हैं। हमारा काम है कि उनको मशवरा देना अपनी सही राय के मुताबिक, जो कि अक्सर नहीं होता। अक्सर हम देखते हैं कि उनकी क्या सोच है,
اس کے مطابق ہم مشورہ بھی دے دیتے ہیں. لیکن میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ جو آبجیکٹیولی اس ایشو پر میرا رائے ہو میں اس کو اظہار کر دوں. ان کو پسند کبھی آتی ہے کبھی نہیں آتی, کبھی وہ اس کو قبول کر لیتے ہیں کبھی نہیں کرتے, تو وہ ایک سلسلہ چل رہا ہے. مجھے جو سمجھ آ رہی ہے بات کہ اگر میں غلط سوچ رہا ہوں یا میں غلط ایزیوم کر رہا ہوں یا غلط سمجھ رہا ہوں ساری چیزوں کو, تو وہ یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ آپ کا رشتہ ڈیفرنٹ تھا, ان کے ساتھ دوستی بھی تھی, وہ آپ کے لیڈر بھی تھے, آپ کی بات سنتے بھی تھے, نہیں بھی سنتے نہ بھی سنے, نہ بھی سنے, کوئی بات نہیں, کوئی مسئلہ نہیں تھا. لیکن یہاں پہ آپ کو ایشوز تھے کہ ہو سکتا ہے یہاں پہ بدمزگی ہو جائے. نہیں وہ رشتہ مریم بیوی سے نہیں ہو سکتا. کیوں؟ ان کی بیٹی ہیں, ان کی بیٹی ہے نا, تو بیٹی ہونے کے ناطے ہم ان کے چچا لگے نا, انکل لگے, انکل لگے. وہی انکل والی بات آ جاتی ہے بیوی والا. جی اس میں بہتر یہ ہوتا ہے, اس میں کوئی ناراضگی نہیں ہے, کوئی تحفظات نہیں ہے, یہ ایک جنریشنل چینج ہے پارٹی کے اندر. تو اس کے مطابق آپ اپنا فیصلہ کر لیتے ہیں کہ کیا آپ اس پوزیشن میں رہنا چاہتے ہیں جہاں پر یہ معاملات ہوں اور آپ کے اندر ایک دل میں ایک آپ محسوس کریں ایشوز کو. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ موقع دیں, آپ فیصلہ جو آتا ہے وہ جماعت کا فیصلہ بن جاتا ہے. سو آپ اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کرنا چاہ رہے؟ جی میں اس ڈیسیجن میکنگ میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتا. پارٹ آف مسلم لیگ, میں مسلم لیگ کے ساتھ ہوں, میں اسی جماعت میں پہلے دن سے ہوں اور شاید آج جماعت کے پرانے ترین لوگوں میں سے ہوں. اللہ کا کرم ہے, بہت سے مراحل بھی آئے, میں جماعت کے ساتھ ہی رہا. تو اس جماعت سے ہم اپنے گھر ہی جا سکتے ہیں, کوئی اور گھر ہمارا ہے نہیں. دیٹ مینس کہ آپ جو پوزیشن دی میاں محمد نواز شریف صاحب نے مریم بی بی کو, اس میں آپ وہ جو بی بی والے انکل تھے نہیں, مجھے دور میں وہ پوزیشن سے نہیں کوئی بننا اختلاف چاہتے. نہیں ہے, یہ میاں صاحب کا فیصلہ ہے, اس فیصلے کو ہم قبول کرتے ہیں. اچھا, لیکن پھر اس معاملے اس آرگنائزیشنل سٹرکچر کا حصہ میں کم از کم نہیں رہ سکتا, کیونکہ میں اس میں مسائل دیکھتا ہوں اپنے لیے بھی اور جماعت کے لیے بھی. یا آپ بی بی جو ہیں مریم بی بی جو ہیں ان کے انڈر کام نہیں کرنا چاہتے؟ نہیں, انڈر کی بات نہیں ہوتی. دیکھیں ہمارا لیڈر نواز شریف صاحب ہیں, ہم آپ کے لیڈر نواز شریف صاحب ہیں, آپ کے لیڈر مریم نہیں ہے, یہ کہہ رہے ہیں؟ میری لیڈر مریم آج نہیں ہے, کل وہ جماعت کی لیڈر ہوں گی. آپ کی نہیں ہے؟ جی میری تو نہیں ہوں گی نا, میرے لیڈر تو نواز شریف صاحب ہیں اور صدر جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب ہیں. لیکن آپ کی لیڈر مریم نہیں ہے؟ نہیں میری لیڈر نہ, وہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ لیڈر ہیں. تو ٹوپی گھما رہے ہو؟ نہیں ٹوپی نہیں گھما رہا ہوں, میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ جب وہ صدارت کی پوزیشن میں اگر کل آتی ہیں تو پھر میرا فیصلہ ہوگا کہ میں اس جماعت میں آگے چل سکتا ہوں یا نہیں چل سکتا. اگر کل مریم بی بی صدر بنتی ہیں تو پھر آپ جی پھر ہم فیصلہ کر لیں گے کہ سیاست آدمی کرے یا نہ کرے. سیاست کرے یا نہ کرے, مسلم لیگ نون کے اندر نہیں کہیں بھی سیاست, یعنی سیاست کرنی ہے یا نہیں کرنی, مطلب کہیں بھی کرنی ہے یا نہیں کرنی؟ جی جی مسلم لیگ نون کے اندر ہو یا کہیں اور؟ میری سیاست مسلم لیگ نون کے اندر ہی ہے. کیا ایسا ہے کہ کوئی گروپ بن رہا ہو, نیا گروپ بن رہا ہو, کوئی گروپ ایسا نہیں ہے, چودھری نثار اس کو لیڈ کر رہے ہوں؟ معذرت سے کہتا ہوں, دیکھیں چودھری صاحب کے اور معاملات ہیں, وہ اپنے معاملات کا, ان کو کچھ شکایات ہیں جماعت سے. میری کوئی شکایت نہیں ہے, کوئی تحفظات نہیں ہے. میں آج بھی جماعت کے لیے حاضر ہوں, 24 گھنٹے حاضر ہوں, پہلے سے زیادہ. اور میں پہلے بھی 31 سال بغیر عہدے کے جماعت کے ساتھ تھا. میں جب وزیر اعظم بنا اس دن بھی میرے پاس کوئی جماعت کا عہدہ نہیں تھا.